तो यही साबित हुआ है कि लोगों का रद्द-ए-अमल शदीद तरीन होगा और इंशाल्लाह वो वक्त बहुत करीब है। अगर ये लोग अगर नहीं समझे तो लोग गिरबानों तक पहुँचेंगे। सब्र कर के हम थक गए। अगर इस दफ़ा भी हमारे साथ इसी तरह ज़्यादतियाँ होती रही जिस तरह पहले होती रही हैं तो यहाँ बहुत ही गड़बड़ होगी। मैं आपसे कहता हूँ कि हम नहीं चाहते कि तशद्दुद हो, हम नहीं चाहते कि मुल्क में खराबी हो, मगर आप लोग जो खास अलहमदुलिल्लाह 50% पर टारगेट रखे सी, लेकिन अल्लाह साड़ी इज्जत रखी है, 70% तक चले गए हैं। बिलात की तादाद जी है वो असां कोल तकरीबन 3000 तो प्लस है और जी उन्होंने कीमत साढ़े कोल बनती है, क्योंकि बहुत सारे लोग जिन्हें घर रखे हैं लेकिन असा की जमा नहीं कराए। जी साढ़े कोल तादाद है बिलात नहीं फिगर्स नहीं वो तकरीबन 7 करोड़ तक कुछ लाख तक जानी है भी। तो असा मजीद उसकी जिला और अपनी अपडेट करने वास्ते बैंक ने रब्ता किया लोकल, क्योंकि साढ़े खुद ने इतने जितने भी बैंक हैं साढ़े लोकल लोग के हवाले से मैं यही कहूँगा कि जो लोग हैं वो पुरअमन रहें, पुरअमन एहतजाज करें। और ये जो लड़ाई है हमारी ये 5 सितंबर तक महदूद नहीं है, 5 सितंबर से आगे भी जा सकती है और जाएगी भी अगर हमारे मुतालबे नहीं माने जो है ना वो पहिया जाम भी करेंगे और अच्छे तरीके से एक मैसेज भी देंगे। ये सिर्फ देखें कि जो हमारे मुजफ्फराबाद में हुक्मरान हैं उन तक नहीं है, ये पाकिस्तान की हर जो है ना हुक्मरान तक ये आवाज़ जानी चाहिए और उनको पता चलना चाहिए कि ये कश्मीरियों के साथ कितनी बड़ी ज़्यादती है। ये जो 4000 मेगावाट बिजली वो जो बना रहे हैं उसमें से 300-350 मेगावाट उनकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन, इकबाल तबस्सुम आपकी खिदमत में हाज़िर है। गुज़श्ता 25 रोज़ से मकबूल बाट शहीद चौक डडियाल में जिस तरह पूरे आज़ाद कश्मीर में महंगाई के ख़िलाफ़ और ख़ास करके आटा और बिजली के हवाले से लोग हड़ताल पे मजबूर हैं, तो इसी तरह डडियाल मकबूल बाट शहीद चौक में 25 दिन से लगातार डडियाल के जो लोग हैं वो धरना दे के 24 घंटे का धरना लगातार जारी है और वो यहाँ बैठे हुए हैं। आज इसी सिलसिले में यहाँ मेरे साथ मौजूद हैं चंद शख्सियात, जिनमें नुमायाँ ख्वाजा इफ्तिखार सिद्दीकी हैं जो सदाए हक जो पार्टी है उसके सरबराह भी हैं, उसके सरपरस्त भी हैं, वो भी मौजूद हैं। उनसे जानेंगे इस मौजूदा जो बहरान है ये बिजली के हवाले से, उनसे गुफ्तगू करेंगे। उसके अलावा ख्वाजा सहेल हैं और तहरीक आज़ादी कश्मीर में एक बड़ा नाम सिद्दीक भट्टी साहब वो हमारे साथ मौजूद हैं और ख्वाजा मेहरान एडवोकेट वो भी इस गुफ्तगू में शामिल होंगे। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ ख्वाजा इफ्तिखार साहब की तरफ और उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी ख्वाजा साहब, जो मौजूदा करंट सिचुएशन है इस वक्त पूरे आज़ाद कश्मीर में, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? यहाँ धरना भी दिया हुआ है, ख्वाजा सहेल साहब हैं, राजा नाज़म साहब हैं और काफ़ी सारे ख्वाजा मानी एडवोकेट हैं, मेहरान एडवोकेट और काफ़ी सारे दोस्त जो हैं यहाँ बैठे होते हैं, तो क्या कहेंगे इस हवाले से आप? जनाब, गुजारिश ये है कि सबसे बड़ी बात ये है कि नौजवान सारे इस बात पे इकट्ठे हो गए हैं और ये ख़ास कर नौजवान सहेल साहब हैं, मेहरान साहब हैं, नाज़म साहब हैं और दीगर साथी हैं, सारे यंगस्टर्स ये 20-25 दिनों से यहाँ बैठे हुएंगे और इनकी अभी ख्याल ये है कि हमें 1 साल भी यहाँ बैठना पड़ा तो हम बैठेंगे और इस सारे निज़ाम को किसी मुंतकी नतीजे के ऊपर पहुँचाएँगे और हम सारे लोग भी इंशाल्लाह इनके साथ हैं, पूरा डडियाल इनके साथ है और सारे अपनी अपनी जगह पे काम लगे हुए हैं, जारी है। और एक रिक्वेस्ट लोगों से ये है कि इस ज़ालिमाना निज़ाम के ख़िलाफ़, इस जुल्म और ज़्यादती के ख़िलाफ़ हर बंदे को अपना हिस्सा डालना चाहिए और 5 तारीख़ हर सूरत इस पर जिस शिद्दत से मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न जो है वहाँ पे लोगों का रद्द-ए-अमल आया है, तो आप क्या समझते हैं कि मीरपुर डिवीज़न में भी उसी तरह का रद्द-ए-अमल और ख़ासकर डडियाल में कैसा है? इंशाल्लाह जी, ये पूरी उम्मीद है कि मीरपुर डिवीज़न में भी इससे शदीद रद्द-ए-अमल आएगा और डडियाल में तो इंशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त इसका नतीजा होगा।
جیسے ہم لوگوں سے ملتے ہیں اور لوگوں سے جو بات چیت ہوتی ہے اس سے تو یہی ثابت ہوا ہے کہ لوگوں کا رد عمل شدید ترین ہوگا اور انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے. اگر یہ لوگ اگر نہیں سمجھے تو لوگ گربانوں تک پہنچیں گے اور یہاں خون خرابہ ہوگا. اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ آخری طریقہ اور رستہ ہے. جیسے ہم گزشتہ 20 سالوں سے ہم بھی کوشش کر رہے ہیں اور یہ سارے ساتھی بھی ہمارا ہی حصہ ہیں, ہم مل کر کوشش کر رہے ہیں, تو آج تک کچھ بھی نہیں ہو سکا. اور انہوں نے ایک بات بھی نہیں وہ مانی کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے, بےایمانی اور بددیانتی کے خاتمے کے لیے. تو آخرکار یہی ہوگا جو اب ہونے جا رہا ہے. جیسے کہ اب ہر بندہ بے چین ہے اور بے قرار ہے اور ہر بندہ جدوجہد کرنے کے لیے تیار ہے اور لڑنے کے لیے بھی تیار ہے. تو انشاءاللہ اس کے نتیجے زبردست ہوں گے. تو ان کو یہ سارا کچھ تسلیم کرنا پڑے گا. اور لوگ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو ہیں انہوں نے جو ٹیکسز لگے تھے جس پر عوامی شدید رد عمل آیا, اس کو فی الحال انہوں نے معطل کیا, واپس لینے کا اعلان کیا ہے. تو اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ یہ تو میرا مطلب ہے بالکل عارضی بات ہے نا جی. جیسے کہ سپریم کورٹ نے ایک مرتبہ معطل کیا تھا پورے نظام کو, تو وہ ابھی تک معطل ہے, لیکن وہ ساتھ ساتھ وہ ٹیکسز ہمارے جاری ہیں. تو یہ تو بالکل عارضی ہے. چلیں میں یہ کہتا ہوں یہ عوامی رد عمل کا نتیجہ ہے کہ وزیر اعظم کو اس کے اوپر سوچنا پڑا ہے, یہ ریئیکشن ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ چیزیں بہت جلد ختم ہو جائیں گی, چونکہ اب لوگ جاگ گئے ہیں, لوگوں کو اپنے حقوق سے آگاہی ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ لوگ اس کے لیے اکٹھے ہیں اور 5 تاریخ کو آپ خود رد عمل اس کا دیکھ لیں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ سامعین. اور جی ناظرین, اس وقت تحریک آزادی کشمیر کا ایک بڑا نام جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے مرکزی رہنما ہیں صدیق بٹی صاحب. حریت سے جڑے لوگ جو ہیں ان کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں. وہ ہم خوش قسمتی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اور اس دھرنے میں بھی یہ کل پرسوں ہی میرے خیال میں UK سے واپس آئے ہیں, تو وہ بھی موجود ہیں. تو آپ کیا کہیں گے یہ جو اس وقت اب شدید عوامی رد عمل آ رہا ہے, بجلی کے بلات پہ, جو آٹا مہنگا, ہر چیز مہنگی ہوئی ہے, اس پہ دیکھیں بورڈ کی نہ جا آپ بولیں. دیکھیں کہ ہم ڈڈیال والوں نے باقی جتنے آزاد کشمیر میں شہر ہیں انہوں نے بہت صبر کیا, سفر کیا, بڑی ماریں کھائیں, سب کچھ کیا, مگر یہ لوگ اب باز نہیں آ رہے. ان کو آپ نے دکھانا ہے کہ ہم آپس میں تعاون کر رہے ہیں, متحد ہیں, کوئی ہمیں توڑ نہیں سکتا. لہذا یہ 5 تاریخ آ رہی ہے, اس میں آپ سب لوگوں سے جو سن رہے ہیں, جو کشمیر کے کسی حصے میں بھی ہیں, آپ سے کہتا ہوں کہ تعاون کریں ایک دوسرے کے ساتھ اور زیادہ سے زیادہ بار آنے کی کوشش کریں بغیر کسی خوف و خطرہ کے. کوئی آپ کو کچھ نہیں ہوگا. مرنا ہے تو مرنا ہے, جینا ہے تو جینا ہے. یہ زندگی اور موت, زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور آپ اس دفعہ دکھا دیں کہ زیادہ سے زیادہ ہے جتنا بھی ہو سکے پبلک کو باہر لائیں. یہی ہمارا حل ہے. ہم نے بہت صبر کیا, اب صبر سے زیادہ مسئلہ ہو گیا ہے. صبر کر کے ہم تھک گئے. اگر اس دفعہ بھی ہمارے ساتھ اسی طرح زیادتیاں ہوتی رہیں جس طرح پہلے ہوتی رہی ہیں, تو یہاں بہت ہی گڑبڑ ہوگی. میں آپ سے کہتا ہوں کہ ہم نہیں چاہتے کہ تشدد ہو, ہم نہیں چاہتے کہ ملک میں خرابی ہو, مگر آپ لوگ جو خاص کر کے پاکستان کے لوگ ہیں اور یہاں کے جو آزاد کشمیر کی وہ ان کو حکومت ان کو چاہیے کہ پھونک کر. پاکستان کی عوام خود اس وقت مہنگائی میں پسی ہوئی ہے, تو آپ پاکستان کی پبلک کو یہ میسج دیں گے کہ آپ کی حمایت کریں یا وہاں کی گورنمنٹ جو نہیں؟ دیکھیں پبلک کو ہی دیں گے, کیونکہ حکومت ہماری آج تک کسی نے سنی ہی نہیں ہے. وہ ہماری نہیں سن رہی تو حکومت کو کیا دیں گے؟ میں پبلک کو کہتا ہوں کہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیں, اسی طرح باہر آئیں اور اپنے ملک کو بھی ٹھیک کریں جس طرح ملک کو ہونا چاہیے.
कि वहाँ महंगाई है, कत्ल हो रहे हैं, पता नहीं क्या क्या हो रहा है, उनको चाहिए, तो आपको चाहिए कि आप आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा हाज़री दें और उसके पर अमल करें, वरना आपका भी हाल वही होगा जो हमारा हो रहा है। देखिए कि हम 1947 से लेकर आज तक हम चक्की में पीस रहे हैं, हमारे सुनने वाला कोई नहीं है। लिहाजा आपको हमारे साथ चलें, हम आपके साथ चलेंगे। अगर आप हमारे साथ नहीं चलेंगे, हम अकेले आएंगे तो फिर बहुत ख़राबी होगी, खून रेजी होगी, बहुत ख़राबी होगी। ये थे सदीक भट्टी साहब, कायदे तहरीक अमौला ख़ान के साथी और मोहम्मद यासीन मलिक के भी जो है वो काफ़िले के एक बड़ा नाम है। ये हमारे साथ मुझे नाज़रीन व सामीन, ख्वाजा मेहरान एडवोकेट मौजूद हैं मेरे साथ, और ये डे फर्स्ट से इस धरने में मौजूद हैं और डडियाल की आवाम को मोटिवेशन देने में इनका भी एक कलीदी किरदार है। तो इनसे जानते हैं कि ये अपने मकसद में किस हद तक कामयाब हुए हैं, और 5 तारीख को जो 2 दिन बाद, 1 दिन बाद कह लें, परसों 5 तारीख है, कि ये क्या तवक्को रखते हैं लोगों के रद्द अमल का, कि लोग जो हैं वो अपनी इस तकलीफ़ में इस जो मीरपुर डिवीज़न में ये हड़ताल हो रही है उसमें किस तरह पार्टिसिपेट करेंगे। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोशिश करसा कि मैं अपनी ज़बान गल करा, क्योंकि ये जड़ा पैगाम है अपने लोगों तक जा रहा है, तो तमाम सुनने लिया की तकने लिया की माड़ा सलाम है। तो बसम साहब, जिथे तक गल ये है कि असां किस हद तक कामयाब होए हैं, किस हद तक पहुँचे हैं, तो शुरू करसा कि असां तकरीबन 9 यूनियन कौंसल सफ़र किया, लोगों की मिले हैं और उन्होंने ख्यालात किंदे हैं, बहुत सारी असां नाल उन्होंने डिबेट हुई है, तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने तकरीबन 9 यूनियन, बल्कि मैं थोड़ा जा रोकसन चाहूँगी कि कुछ यूनियन कौंसलों लोग धरने भी दिते बिल्कुल यार, ये असल जिला असा उन्होंने अपने असा नुकता नज़र रखा जिला कि उन्होंने दसिया कि असा ने बुजुर्गों दी क्या कुर्बानियां न, असा ने बड़िया ने मसलन वो मदारस न, असा ने वो कब्रां, असा दियां वो मसाजिद, स्कूल, ऐसियां ऐसियां चीज़ां जड़ियां असा की ना इंडिया ना पाकिस्तान, ये दोए मुल्क 100 साल 200 साल भी तरक्की याफ्ता हो ही जान, लेकिन असा की वो जेडे एहसासे साढ़े चले गए वो वापस नहीं दिलाई सकने। फिर वो मोटिवेट होई कि उन्होंने लोगों अपना एक अलामती तौर पर हर यूनियन कौंसल धरना दिता, धरने वास्ते एक प्रॉपर उन्हें कैंप लाया, और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने अंदर ये चीज़ उन्हें बाई है। असां तकरीबन 60% तक गए हैं, मैं ना आना कि असां 80-100 या इस पर, लेकिन 60% असां कामयाब हाँ। तो ये इंशाअल्लाह ताला 5 तारीख जड़ा असां ना एहतजाज है, अल्हम्दुलिल्लाह एक तारीखी एहतजाज हो सी, और ये अवामी एहतजाज हो सी, ये कुछ सियासत मबनी नहीं है, ये कुछ सियासी इशू पर भी नहीं है, ये कोई क्रेडिट किन्ने वास्ते भी नहीं है, ये एहतजाज एक अवामी तहरीक ना एहतजाज है, जिसने विच तकरीबन सारिया यूनियन कौंसलां असां की मुकम्मल यकीनदानी कराई है कि असां भरपूर तरीके नाल शिरकत करसां और पुरअमन तरीके नाल शिरकत करसां। ठीक। और इस वक्त तक जो बिजली के बिलात हैं वो किस अमाउंट तक आप तक जो पहुँचे हैं लोगों के, और कितनी अमाउंट बनती है वो आपके अंदाजे? ये जेड़े बिलात ला मामला है उसने विच असां अल्हम्दुलिल्लाह असां 50% पर टारगेट रखिया सी, लेकिन अल्लाह साड़ी इज्जत रखी है, असां वो 70% तक चले गए हैं। बिलात की तादाद जी है वो असां कोल तकरीबन 3000 तो प्लस है, और जी उन्होंने कीमत साढ़े को बनती है, क्योंकि बहुत सारे लोग जिन्हें घर रखे लेकिन असा की जमा नहीं कराए। जी साढ़े को तादाद है बिलात नहीं, फिगर्स नहीं, वो तकरीबन 7 करोड़ तक कुछ लाख तक जानी है। भी तो असा मजीद उसकी जिला और अपनी अपडेट करने वास्ते बैंक नाल रबता किया लोकल, क्योंकि साढ़े खुद ने इतने जितने भी बैंक हैं साढ़े लोकल लोग उन्होंने हैं, साढ़े अजीज हैं, वो असा उन्होंने को जिला अपडेट की है तो आने न कि तकरीबन 3% जड़ा ना बिल जमा होए ना। ठीक। अच्छा ये बताएं कि ये मतलब हुकूमत ने, हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने टैक्स वापस लेने का तो ऐलान किया है, लेकिन पब्लिक उस पर एतबार क्यों नहीं कर रही है, एक, और दूसरा अगर वाकई में वो नोटिफिकेशन हो जाता है और वो वापस हो जाता है तो उस सूरत में क्या आप लोगों की तसल्ली हो जाएगी, या ये तहरीक जो है ये मज़ीद आगे बढ़ेगी?
ਜੀ ਇਸ ਨੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਤਾ ਨਜ਼ਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਇਸ ਤਹਿਰੀਕ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸਾਥੀ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਨੁਕਤਾ ਨਜ਼ਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਅਨਵਾਰੁਲ ਹੱਕ ਕੋਈ ਐਸੇ ਇਖਤਿਆਰਾਤ ਮੌਜੂਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਜਲੀ ਨੇ ਬਿੱਲਾਤ ਨੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਪਰ ਟੈਕਸ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗਣੇ ਪਏ ਉਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਵਾਪਟਾ ਨਾ ਕੋਈ ਇਸ ਨੇ ਨਾਲ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਕੋਈ ਐਸੀ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਹੋਣੇ ਪਏ ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦ ਸਾਡੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਗਏ ਨਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਆਖਿਆ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮਾੜੇ ਹੈਂਡ ਓਵਰ ਕਰੋ। ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਸੇ ਇਖਤਿਆਰਾਤ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਟੈਕਸ ਖਤਮ ਕਰਨ। ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਸਾਡੀ ਡਿਮਾਂਡ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਜਾਣੇ ਆ ਪਏ ਕਿ ਟੈਕਸ ਤਾਂ ਚਲੋ ਇੱਕ ਅਲੱਗਾ ਟਾਪਕ ਹੈ। ਟੈਕਸ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਨਾ IMF ਨਾ ਹਿੱਸਾ ਆ ਨਾ ਅਸਾਂ ਪਰ GST ਕੋਈ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਵੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਂ GST ਅਵਾਰਡ ਨਾ ਹਿੱਸਾ ਹੀ ਕੋਨਾ। ਟੈਕਸ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਸ਼ੂ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਇਸ਼ੂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਆਣੇ ਪਏ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿੱਚੋਂ तुसां 13 अरब यूनिट इत्थों करने हो पे सालाना लेकिन साड़ी जरूरत जी है वो 2 अरब यूनिट नहीं है। असा आने पे कि असा कि फ्री ऑफ कास्ट दी जाए जितनी लागत बिजली बनने पर लगनी है वो असा को वसूल की जाए लेकिन असा की फ्री ऑफ कास्ट बिजली दी जाए क्योंकि पिछले 40-45 साल तो असा की लुटिया गया है और इन्ना टैक्स नहीं मादी लुटिया गया है और असा ये भी मौकफ रखने हैं कि उस ना अजाला करो असा कि अगर ना तुसा उस टैक्स की वापस इस इत्ते पर लाया कोई अस्पताल नहीं बनाया उसका दिल ना अच्छा कोई अच्छा तुसा यूनिवर्सिटी नहीं बनाई कोई अच्छी तुसा रोड तारीखी नहीं बनाई कोई अच्छा विजिटिंग पॉइंट नहीं बनाया अगर ये चीज़ा तुसा टैक्स ने मद किन्ने रहे हो असा पर नहीं लाइया लिहाजा वो असा की वापस किया जाए और असा फ्री बिजली नहीं डिमांड करने यहाँ पे। आज ये भी बात ज़ुबान ज़द आम है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ख़ुद मजबूर हो के वो कह रहे हैं जी कि मेरे मुझे ये चीज़ दी जाए वो मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत पाकिस्तान से। तो उस सूरत में आप क्या कहेंगे कि पब्लिक को उनकी इस बात पे सपोर्ट करना चाहिए या पब्लिक जिस बात पे स्टैंड लेके खड़ी है वो उसी पे? नहीं, पब्लिक को वज़ीर आज़म साहब की किसी भी बात किसी भी झांसे में नहीं आना चाहिए क्योंकि यही वज़ीर आज़म है जो पिछले कई महीनों से इस ओहदे पर फाइज हैं। इनको ना इस पब्लिक का ख्याल आया ना ही इन्होंने टैक्स के हवाले से इन्होंने अपनी कोई मीटिंग रखी ना ही इन्होंने उनसे जाकर बात की जिसको ये लोग वफाक कहते हैं उनसे ना ही जाकर बात की कि यार मेरे कश्मीर के इशू हैं। आज जब लोगों ने ख़ुद अपनी हिम्मत से तकरीबन 40 महीनों की मेहनत से एक तहरीक को ऑर्गेनाइज़ किया और बनाया और अब जब फल खाने का टाइम आया तो वज़ीर आज़म साहब अवामी हमदर्दियाँ लेकर एक बयानिया जारी करते हैं और लोगों को सिर्फ बताने के लिए क्योंकि इनकी दौड़ जो है वो हमें भी मालूम है और जो लोग बैठे हुए हैं हमारे पार्लियामेंट में उनको भी बखूबी वाकिफ़ हैं वो लोग कि इनकी दौड़ कहाँ तक है। इनका जस्ट बयानिया ये कहना कि हमने उनसे बात की है, बात करना तो मसले का हल नहीं है। मसले का हल तो तब होता अगर पहले आप जब आप फाइज हुए थे इस ओहदे पर आप उसी टाइम अवामी एक कमेटी बनाते अवामी बंदू से बात करते और अपने वज़ीरों मशीरों को इकट्ठे करके वहाँ पे एक मीटिंग करते कि जनाब मेरे इलाके में ये इशू हैं हमारे साथ जो एग्रीमेंट हुआ है उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। अगर आज अवाम उठी है अवाम एक अब उनका कहना ये है कि मैं जितने पैसे मुझे मिलते हैं उससे मैं तनख्वाहें दे के डेवलपमेंट के लिए मेरे पास बहुत थोड़े पैसे मिलते हैं तो मैं किस तरह आटे पे सब्सिडी दूँ या बिजली जो सस्ती करूँ। नहीं, फिर तो उनको चाहिए ना कि वो इस्तीफ़ा दें और घर चले जाएं। अगर वो इस आज़ाद कश्मीर की इस रियासत को मैनेजमेंट नहीं दे सकते अगर यहाँ पे जो रिसोर्सेज निकल रहे हैं उन रिसोर्सेज को मेंटेन नहीं कर सकते या ये जो बत्तरबंद गाड़ियाँ यहाँ पे आती हैं वहाँ पे पैसा लोड करके बाहर चली जाती हैं उनको यहाँ पे नहीं स्टॉप कर सकते नहीं रोक सकते इनके पास इतनी अथॉरिटी नहीं है तो फिर ये घर चले जाएँ इस्तीफ़ा दे दें साफ इनकार कर दें कि भाई मेरे बस में ये है ही नहीं है मैं चला ही नहीं सकता किसी और को मौका दें। हम ये कहते हैं कि यार अगर आपसे ये मुल्क नहीं चलता अगर आप इन लोगों को फैसिलिटेट नहीं कर सकते इन लोगों को उनका हक नहीं दे सकते तो आपको कोई हक नहीं है कि आप इस ओहदे पे बैठे हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ख्वाजा सहेल साहब मौजूद है हमारे साथ। ये जो मौजूदा ये धरना है यहाँ पे चौक में उसमें अगर मैं कहूँ कि राजा नाज़म और ख्वाजा सहेल का नाम बाहर निकालूँ तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। तो इन लोगों की काविशों का नतीजा है कि आज जो धरना यहाँ इन्होंने दिया था उसकी वजह से आज पूरी तहसील में लोगों तक एक बड़ा जामिया पैगाम गया और तहसील भर के लोग जो हैं वो इस चीज़ को सराह रहे हैं कि एक जो वाज़िया अवामी इशू था उसको इन्होंने नुमाया किया। जी क्या कहेंगे 5 तारीख की जो कॉल है उसके हवाले से
اور پھر ایک بنیادی سوال کہ یہ 25 دن سے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں آپ؟ جی سب سے پہلے تو اقبال قاسم صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ آئے اور یہاں دھرنے کو کوریج دی. تو 5 تاریخ کے حوالے سے جو بنیادی جو کال چل رہی ہے پورے آل اوور آزاد کشمیر میں چل رہی ہے کہ پہیا جام اور شٹر ڈاؤن ہوگا، تاکہ حکومت کو ہم یہ میسج دے سکیں کہ ہم ایک قوم ہیں، ہمارے ساتھ ظلم جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. کیونکہ ماضی کی طرف تھوڑا سا جاننا چاہوں گا کہ ماضی میں جو تحریکیں تھیں وہ ناکام اسی وجہ سے ہوئی کہ جو لوگ تھے وہ ان کو تشدد کے راستے پر اکسایا جاتا تھا، اس وجہ سے تحریکیں ناکام ہوئی. لیکن 5 ستمبر کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ جو لوگ ہیں وہ پرامن رہیں، پرامن احتجاج کریں. اور یہ جو لڑائی ہے ہماری یہ 5 ستمبر تک محدود نہیں ہے، 5 ستمبر سے آگے بھی جا سکتی ہے اور جائے گی بھی. اگر ہمارے مطالبے نہیں مانے جائے تو یہ 5 ستمبر سے آگے جائے گی. تو ابھی تو فی الحال ہم نے بلوں کا بائیکاٹ کیا ہے، تو اگلا لایا عمل اگر حکومت ہمارے مطالبے نہیں مانے گی تو ہم پھر جو ہے وہ میٹر اتارو اور بجلی کی تاریں جو ہے وہ ڈائریکٹ لگانے پر وہ لوگ یہ تحریک بھی شروع کر سکتے ہیں. لیکن یہ ابھی تک تو آپ کی تحریک جو ہے وہ قانون کے دائرے میں رہ رہی ہے، لیکن جب آپ ڈائریکٹ بجلی لگائیں گے تو یہ ایک غیر قانونی عمل ہو جائے گا. تو اس کی ترغیب دینا اچھی بات ہے. نہیں دیکھیں، اگر حکومت ہمارے مطالبے پورے کر دے تو ہم یہ اقدام پھر بالکل نہیں اٹھائیں گے. ہمارا تو یہ اسٹیپ اٹھانے کا پھر ہمیں مجبور کیا جائے گا نا، یہ ہماری مجبوری بن جائے گی. کیونکہ دیکھیں ہمارا خطہ جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 4 سے 5 ہزار میگا واٹ بجلی یہاں سے بن رہی ہے صرف آزاد کشمیر سے. تو اس میں جو ہے وہ ہمیں صرف 350-400 اگر میگا واٹ نہیں مل رہی تو پھر اس میں پھر حکومت کی غلطی ہے، ہماری غلطی تو نہیں ہے. ہم تو پھر مجبور ہوں گے یہ اسٹیپ اٹھانے پہ. ٹھیک، بہت شکریہ. یہ خواجہ سہیل موجود تھے اس دھرنے کے رہنما. تو ذکا جاوید جن کا تعلق ڈسٹرکٹ کوٹلی کے علاقے ناڑ سے ہے، یہ تحصیل جڑیال کے بالکل پڑوس میں یہ علاقہ ہے اور وہاں سے بھی اس وقت نمائندگی ان کی موجود ہے اس دھرنے میں. ذکا جاوید صاحب ہیں اور بنیادی طور پہ ان کا تعلق جموں کشمیر لبریشن فرنٹ سے ہے. یہ امان اللہ خان اور یاسین ملک کے قافلے کے سپاہی ہیں اور یہ صدر ہیں اس یونٹ کے. وہ بھی یہاں موجود ہیں اتفاق سے. تو میں نے سوچا چلیں ان کے جو جذبات خیالات ہیں اس حوالے سے وہ بھی آپ کی نظر کرتے ہیں. جی سر. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ہم آپ کا دل کی عطاگریوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں جو آپ نے اس دھرنے کو کوریج دی اور پوری دنیا تک یہ جو ہمارا میسج ہے یہ پہنچایا. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ساتھ ایک جو سالوں سے جو مین ہمارے ابھی ایشو چل رہے ہیں وہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بجلی کا ایشو ہے، جو ٹیکسیز ہیں اس پر لگے ہوئے، پھر آٹے کی جو سبسڈی ہے اس پر دیکھیں آپ، پھر اس کے حوالے اس کے علاوہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر چیز جیسا کہ ہمارے جو جموں کشمیر ہے یہ آزاد کشمیر کا جو حصہ ہے اس میں کوئی بھی چیز اوریجنل نہیں آ رہی ہے. ہر چیز جو ہے نا وہ ہمیں وہ تقریباً کوئی بھی چیز ہمیں اوریجنل کوالٹی کی بھی نہیں مل رہی ہے اور سب سے مہنگی مل رہی ہے. اور مین جو ایشو ہے ہمارا اس ٹائم پر بجلی کا ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا 4200 میگا واٹ اس ٹائم پر ہم آزاد کشمیر میں جو بجلی وہ پیدا ہو رہی ہے. تو جیسا کہ آپ کو پہلے سہیل بھائی نے بھی بتایا ہے کہ بجلی جو ہمارے پورے جو کشمیر میں ہمیں ضرورت ہے وہ 350-400 میگا واٹ کی ہمیں ضرورت ہے. اور اس پر بھی جیسا کہ آپ جانتے بھی ہیں تقریباً سبھی لوگ جانتے ہیں. جی یہ باتیں باقی بھی دوستوں نے کی ہیں. اب یہ بتائیں کہ ناڑ میں اس وقت کیا پوزیشن ہے، لوگوں کے اس تحریک کے بارے میں کیا خیالات ہیں؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اور اسی طرح ناڑ میں بھی الحمدللہ ہمارا ایک دن تاجر حضرات نے سول سوسائٹی نے کا اعلان کیا ہے اور ہم بھرپور ایک جو ہے نا وہ پہیا جام بھی کریں گے اور اچھے طریقے سے ایک میسج بھی دیں گے. یہ صرف دیکھیں کہ جو ہمارے مظفر آباد میں حکمران ہیں ان تک نہیں ہے، یہ پاکستان کی ہر جو ہے نا حکمران تک یہ آواز جانی چاہیے اور ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ کشمیریوں کے ساتھ کتنی بڑی زیادتی ہے. یہ جو 4000 میگا واٹ بجلی وہ جو بنا رہے ہیں اس میں سے 300-350 میگا واٹ ان کی ضرورت ہے اور وہ بھی ہم کو ڈبل سے
آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیں 2.5 روپے ہم یونٹ ادھر سے پیدا کر رہے ہیں, 2.5 روپے وہ اس کی کاسٹ آ رہی ہے, اور ہمیں 57 روپے جو ہے نا بجلی کی 1 یونٹ مل رہی ہے. اس سے بڑی زیادتی کشمیریوں کے ساتھ کیا ہو سکتی ہے؟ اور ابھی کشمیر کے الحمدللہ پوری کشمیر کی عوام جاگ چکی ہے, اور ابھی ہم کسی بھی صورت میں جو ہمارے وہ 1960 میں جو ہمارا جب یہ منگلا ڈیم جو ایگریمنٹ ہوئے تھے, ہم اس کے تحت بجلی فری چاہتے ہیں. اس کے بعد یہ جو اپ رائزنگ ہوئی ہے جو منگلا ڈیم کی, اس کے تحت جو 25 سال کے لیے مشرف کے دور میں وہ ایگریمنٹ ہوا تھا کہ ہم کشمیریوں کو بجلی 25 سال کے لیے ہم فری دے سکتے ہیں. ابھی ہم 25 سال کے لیے نہیں, ابھی ہم ساری زندگی کے لیے, کیونکہ یہ ہمارا حق ہے, اس پر ڈاکہ ڈالا جا رہا تھا, اور ابھی ہم کسی بھی صورت میں اس کو تسلیم نہیں کریں گے, اور اپنا حق صرف مانگیں گے نہیں, ابھی ہم چھین کر لیں گے, کیونکہ ہماری عوام بھی جاگ چکی ہے. اور انشاءاللہ ابھی یہ ہماری جو عوام جاگی ہے, نہ رکے گی, نہ جھکے گی, اور نہ بکے گی. ٹھیک. سننے میں آیا کہ اگلے دنوں کوئی کانفرنس بھی ہو رہی ہے آپ کے؟ ہمارا آج ایک تو ہماری یہ جو دھرنے میں جتنے بھی شرکا بیٹھے, ان سے اظہار یکجہتی کے لیے ہمارا یہ دوسرا تیسرا ٹائم ہے. ہم ادھر آئے ہیں ان کے ساتھ, کیونکہ پوری حمایت کا اعلان کرتے ہیں. ہم جہاں بھی ہوتا ہے, کوئی بھی اگر حق سچ کے لیے آواز اٹھاتا ہے تو ہم اس کے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن اس کے بعد ہم آج ادھر حاضر ہوئے ہیں. اپنے یہ دوست ہیں ہمارے ڈڈیال کے بہت اچھے, ناظم صاحب, سہیل صاحب, اور ہمارا آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارا جو شہداء کانفرنس ہو رہی ہے ہماری 10 ستمبر کو ہو رہی ہے, اس کا یہ جو کر کے ہمارے کشمیر کے کونے کونے میں پہنچے گی. یہ دیکھیں کہ زندہ دل جو قومیں ہوتی ہیں وہ اپنے شہداء کو بھولتی نہیں ہیں. تو یہ جو جموں کشمیر کی تقریباً 7 لاکھ کے ایج گیج میں جو قربانیاں ہوئی ہیں, انہوں نے اس پوری قوم کے لیے قربانیاں دی ہیں. ان کا وہ کوئی ایک ایریا محدود نہیں تھا, پوری قوم کے لیے انہوں نے قربانیاں دی ہیں. 84,471 مربع میل پر جتنے بھی لوگ ہمارے رہتے ہیں ان کے لیے ان لوگوں نے قربانیاں دی ہیں. تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ان کی یاد میں ہم ایک پروگرام کرنے جا رہے ہیں, اور آپ کی یہ جو چینل ہے اس کے ذریعے ہم اپنی آواز پہنچانا چاہتے ہیں اپنے دوستوں تک, کہ اس میں اور اس جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں ان میں صرف یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمارے جو لوگ آئے ہوتے ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس کو دیکھیں کہ جو ہمارے قابض ملک ہیں جنہوں نے ہم ہوتے ہیں وہ بھی پوری اس کو نوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کشمیری قوم کتنی جاگ چکی ہے اور وہ کیا چاہتے ہیں. تو ہم نے ایک یہ پروگرام ہوتے ہیں, اس کے ذریعے ہم پوری دنیا کو میسج دیتے ہیں کہ کشمیری قوم اب اور غلامی کی زندگی بسر نہیں کرنا چاہتی, اپنے فیصلے خود کرنا چاہتی ہے, اور کسی کے نیچے رہ کر ابھی زندگی نہیں گزارنا چاہتی. یہ تھے میرے ساتھ ناڑ سے اس دھرنے میں یکجہتی کے لیے. تو اب